बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या। आदम अलैहिस्सलाम रूह इंसानी में बसने वाले सब के बाप हैं। इनसे पहले कोई बशर नहीं था। इनके बाद जो भी पैदा हुआ वो आपकी औलाद में से है। अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ये शर्फ बख्शा कि उन्हें अपने हाथों से इंसानी सूरत में पैदा फरमाया। इन्हें दुनिया के कोने कोने से जमा की गई खाक से पैदा किया गया। फिर इनमें अपनी रूह फूंकी। जब रूह इनके सर की तरफ दाखिल की गई तो इनको छींक आई तो उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम को तमाम दुनिया की मिट्टी से पैदा किया गया था जो मुख्तलिफ रंगों की थी, कहीं सफ़ेद, कहीं काली, कहीं सुर्ख, कहीं दरमियानी, कहीं नरम, कहीं सख्त। तो इनकी औलाद भी मिट्टी के हिसाब से पैदा हुई। इनमें कुछ काले, कुछ गोरे, कुछ नेकोबद और कुछ नरम और सख्त तबीयत वाले हैं। जिस दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए वो जुम्मे का दिन था। इसी रोज़ इन्हें जन्नत में दाखिल किया गया। इसी दिन इनको निकाला भी गया। इसी दिन इनकी वफ़ात हुई और जुम्मे के दिन ही क़यामत आएगी। जब आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो उनका कद 60 हाथ लंबा था। अल्लाह ताला ने इनको हुक्म दिया कि वो फरिश्तों की जमात को सलाम करें और देखें वो क्या जवाब देते हैं। आपका और आपकी औलाद का यही सलाम का तरीका होगा। आदम अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों से कहा, अस्सलामु अलैकुम, यानी तुम पर सलामती हो। फरिश्तों ने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, यानी आप पर अल्लाह की रहमतों का इजाफ़ा कर दिया। जब इस्लाम आया तो मुसलमानों को यही हुक्म दिया जब एक दूसरे से मिलें तो अस्सलाम अलैकुम कहें। इसी तरह जब हम अपने रिश्तों से मिलते हैं तो उनको अमन और सलामती का पैगाम देते हैं। आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने के बाद अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें। तमाम फरिश्तों ने इनकी तामील की और आदम अलैहिस्सलाम को सजदा कर लिया, लेकिन इब्लीस ने इनकार कर दिया और इनको सजदा ना किया। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तमाम ज़रूरत की चीज़ों के नाम सिखा दिए जिनसे लोग इनको पहचानते हैं। सब चरिंद परिंद, इंसान, हैवान की सब छोटी बड़ी अशिया के नाम सिखा दिए। फिर अल्लाह ने इनको कहा कि अब फरिश्तों तुम इन चीज़ों के नाम बताओ। तो उन्होंने जवाब दिया, अल्लाह तेरी ज़ात पाक है, जितना तूने इल्म बख्शा है इसके सिवा हमें कुछ भी मालूम नहीं। बिलाशुबा तू दाना और हिकमत वाला है। फिर अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि तुम फरिश्तों को इन चीज़ों के नाम बताओ। जब उन्होंने नाम बता दिए, अल्लाह ने फरिश्तों से कहा, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं आसमानों ज़मीन की तमाम पोशीदा बातें जानता हूँ। इब्लीस यानी शैतान फरिश्तों की जमात से ताल्लुक़ नहीं रखता था, बल्कि वो एक जिन था। फरिश्तों को नूर से पैदा किया गया है और जिनों को शोला मारती हुई आग से। फरिश्तों की ये सिफ़त है कि वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, बल्कि जिस काम का उनको हुक्म दिया जाए वो फ़ौरन बजा लाते हैं। फरिश्तों के बरअक्स जिनों में बाज़ अल्लाह को मानते हैं, बाज़ अल्लाह की नाफरमानी करते हैं। जब अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो तो इब्लीस कहने लगा, मैं इससे अफजल और बेहतर हूँ, मुझे आग से पैदा किया गया है जबकि आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया गया है, लिहाजा मैं इसे कैसे सजदा करूं। इसने तकब्बुर किया, इसने अपने आप को बड़ा और अफजल जाना, आदम अलैहिस्सलाम को हकीर और कमतर समझा। इसका अज़र बड़ा ही बेकार और गलत था। इसने अल्लाह की नाफरमानी की तो अल्लाह इससे नाराज़ हो गया और हुक्म दिया, तू मेरी बारगाह से निकल जा, तू मरदूद है, और इसका मकाम और मर्तबा छीन लिया गया। शैतान कहने लगा, मुझे क़यामत के दिन तक की ज़िंदगी दे दे, यानी मुझे मौत ना आए। अल्लाह ने इसे क़यामत तक की ज़िंदगी अता फरमा दी। जब इस बात का इसे यकीन हो गया वो क़यामत तक ज़िंदा रहेगा तो इसने अल्लाह ताला से कहा, मैं बनी आदम का दुश्मन हूँ, मैं गुमराह करता रहूँगा, मैं वसवसे डालकर राह रास्त से भटकाता रहूँगा, उन्हें शिर्क करने की दावत दूँगा, उनको गुनाहों पर उकसाऊंगा, उनके आगे पीछे दाएं बाएं हर तरफ से आऊँगा, उन्हें गुमराह कर दूंगा। अब वो हर शख्स जो शैतान की बात माने वो बदनसीब है, जो शख्स इसकी मुखालफत करे और इसकी बात ना माने वो खुश नसीब है। शैतान को जन्नत से निकालकर आदम अलैहिस्सलाम को वहाँ आबाद किया गया। आप जन्नत में अकेले रहते थे, कोई साथी ना था जिससे इनको तस्कीन होती। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की पसली से हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया।
آدم علیہ السلام حوا علیہ السلام کو پا کر بہت خوش ہوئے، ان کے ساتھ جنت میں خوشی خوشی رہنے لگے۔ فرشتوں نے آدم علیہ السلام سے پوچھا ان خاتون کا نام کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا حوا علیہ السلام۔ اب فرشتوں نے پوچھا ان کا نام حوا کیوں ہے؟ فرمایا کیونکہ وہ ایک زندہ وجود سے پیدا کی گئی ہیں۔ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام دونوں جنت کے پھل کھاتے اس کے باغات میں گھومتے تھے۔ اللہ نے کہا تم لوگ جنت میں جس مقام جانا چاہو جا سکتے ہو، جو پہننا چاہو پہن سکتے ہو، لیکن ایک ایسا درخت ہے جس کے قریب تم نہیں جاؤ گے اور نہ اس کا پھل کھاؤ گے، ورنہ ظالموں میں شمار کر دیے جاؤ گے۔ ایک دن ابلیس آدم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ کے پاس آیا اور کہنے لگا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کی ذات نے آپ کو اس درخت کے پاس جانے اور اس کا پھل کھانے سے کیوں منع کیا گیا ہے؟ وہ بولے ہمیں تو معلوم نہیں۔ اس نے کہا یہ ایسا درخت ہے جو اس کا پھل کھائے گا وہ ہمیشہ زندگی پائے گا، اس کو موت نہیں آئے گی، وہ ایسی بادشاہت کا مالک ہوگا جو زائل نہیں ہوگی۔ اس نے قسمیں کھا کھا کر اپنی بات منوا لی اور ان کو یقین دلوا دیا۔ انہوں نے ابلیس کی بات مان لی اور اس کا پھل کھا لیا۔ جیسے ہی انہوں نے پھل کھایا ان کے جسم سے جنت کے کپڑے اتار لیے گئے، وہ دونوں بے لباس ہو گئے۔ وہ دونوں جنت کے پتے توڑ توڑ کر اپنا جسم چھپانے لگے۔ انہیں احساس ہوا کہ انہوں نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کر کے سخت گناہ کیا ہے۔ وہ دونوں اپنے اس فہم پر بڑے نادم اور شرمندہ تھے، لیکن اب بھول ہو چکی تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام نے اللہ سے اپنی غلطی کی معافی مانگی اور خوب توبہ کی۔ اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی، لیکن انہیں حکم دیا کہ دونوں جنت سے اتر جاؤ۔ ان کو بتایا کہ شیطان ان کا کھلا دشمن ہے۔ انہیں ہر چیز بنانے کا طریقہ سکھایا اور پھر زمین پر اتارا۔ زمین پر آ کر انہوں نے سب سے پہلے جو کھانا کھایا وہ اس طرح سے تیار کیا گیا کہ حضرت جبریل علیہ السلام گندم کے کچھ دانے لائے، ان کے کہنے پر اسے زمین میں بویا، اس میں گندم اگ آئے اور وقت آنے پر اس کو کاٹا، پھر بھوسی سے دانے الگ کیے، پھر اسے پیسا اور گوندا اور اس آٹے کی روٹی بنائی اور اسے کھایا۔ اس طرح نہایت محنت کے بعد کھانا ملا۔ کھیتی باڑی کے علاوہ انہوں نے جانور پالے، کپڑوں کی بنائی کی، پھر اسے پہنا اور اپنی رہائش کی جگہ بنائی۔ زمین پر اترنے کے بعد آدم علیہ السلام کی بہت سی اولاد پیدا ہوئی، جس میں ہمیشہ جوڑی ایک لڑکا اور ایک لڑکی پیدا ہوتی تھی۔ اولاد بڑی ہوئی تو انہیں حکم ہوا کہ پہلے کے ساتھ یعنی پہلے لڑکے کے ساتھ دوسری لڑکی کی شادی اور دوسرے لڑکی کے ساتھ پہلی لڑکی کی شادی کی جائے، یعنی اس لڑکی کے ساتھ اس لڑکی کی شادی جائز نہیں جو ایک ساتھ پیدا ہوئے تھے۔ اب ان کی اولاد ہوتی گئی۔ آدم علیہ السلام کی اولاد در اولاد پوری دنیا میں بستی چلی گئی۔ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے بعض لوگ بڑے نیک و کار تھے، جبکہ بعض بہت شریر و گنہگار تھے جو اللہ کے احکامات کو نہیں مانتے تھے، جن میں ایک قابیل بھی تھا جس نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا تھا۔ جب آدم علیہ السلام پیدا ہوئے تو ان کا قد 60 ہاتھ لمبا تھا، جو کہ 40 میٹر لمبائی بنتی ہے۔ گویا آدم علیہ السلام بڑے لمبے قد کے تھے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ ان کی اولاد کے قد کم ہوتے گئے۔ آج جس طرح ہمارے قد ہیں وہاں آ کر ان کے قد روک لیے گئے، تاہم اب بھی بہت سے لوگ لمبے قد والے اور بہت سے چھوٹے قد کے ہیں۔ مورخین کے خیال کے مطابق آدم علیہ السلام کے فوت ہونے تک ان کی اولاد کی تعداد تقریباً 4 لاکھ تک پہنچی تھی۔ وہ 1000 سال تک زندہ رہے۔ جب وہ فوت ہوئے تو جمعے کا دن تھا۔ فرشتے اللہ تعالیٰ کے پاس سے جنت کی خوشبو اور جنت کا کفن لے کر آئے اور ان کے بیٹے شیث علیہ السلام سے تعزیت کی۔ انہوں نے اپنی وفات سے پہلے اپنی اولاد کو شیطان سے دور رہنے اور اس کے مکر و فریب سے بچنے کی وصیت کی اور مشکل اوقات میں اللہ سے مدد مانگنے کو کہا۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ترجمہ: اے ہمارے پروردگار، ہم نے ظلم کیا اپنی جانوں پر، اور اگر نہ بخشش فرمائیں تو ہمارے لیے اور نہ رحم فرمائیں ہم پر تو یقیناً ہم نقصان اٹھانے والوں سے ہو جائیں گے۔